पहुँचे साहिल ते सब दे सफीने गए, बख्तां वाले हज़ारा मदीने गए। मेरे बख्तां दी बेड़ी विना में खुदा, पार कर दो गमा वाली मंझधार चों। शहनशाह तबीबा मदीने दिया, खैर मंग दिया मैं तेरी सरकार चों। हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एंड अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूवर्स। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह के करम से ठीक हूँ। तो चलें जी व्लॉग की तरफ बढ़ते हैं और आपसे शेयर करती चलूँ कि आज मेरा चूना करने का प्रोग्राम है। हम लोगों ने चूना जो है अपने वालिद से कह के और अपने साथ यानी अपने बेटे को साथ भिजवा के जो है ना वो 20 किलो का थैला जो है ना वो मंगवा लिया है। तो उसके अंदर ये है कि क्योंकि मेरे वालिदैन अक्सर जो है वो चूना करवाते रहते हैं तो उनको अंदाज़ा है कि उसमें क्या क्या कुछ कितनी मिकदार में डलना है। तो फिर मैंने इसलिए उनसे पूछ लिया था। वैसे तो वो कभी भी हक में नहीं थे कि हम लोग चूना खुद घर में करें, लेकिन मेरी मजबूर करने पे फिर उन्होंने ला के दे दिया। साथ समझाया भी था कि आप देख लो, अगर आसानी से होता है तो ठीक है, वरना बताना। आपको चूना जो है चूने वाला बंदा जो है ना उनका नंबर उसको यानी उनके पास है। तो वो कहते हैं हम उससे बात करके ना वो आपको यानी उससे चूना करवा देंगे। तो मैंने पहले देखा कि जितना भी दीवारों से चूना गिरने वाला है उसको पहले हम लोगों ने झाड़ू से, और वो जो खुरचने वाली होती है ना रंबी टाइप, उससे हम लोगों ने पहले उसको खुरच के उतारा। पहले दिन हम लोगों ने सेंटर वाला कमरा जो है ना वो सोचा कि इसको पहले हम लोग फाइनल करते हैं, क्योंकि मेरी छोटी बेटी को हम लोग सेंटर वाले कमरे में ना सुलाते हैं और उसमें सामान भी बस पूरा ही है। बेड रखा हुआ है, दो चार पाइयाँ रखी हुई हैं, या हल्का फुल्का सामान है, या अंगीठियों में सामान है। तो फिर हम लोगों ने सोचा कि ये इसको पहले करते हैं ताकि वो फाइनल हो जाएगा। तो फिर ये है कि बेटी को हम उसी कमरे में सुला के तो बाकी कमरों में आहिस्ता आहिस्ता लगे रहा करेंगे। और वैसे भी मैंने पहले दिन अपनी बड़ी बेटी को छुट्टी करवाई थी स्कूल से ताकि वो मेरी हेल्प कर सके। छोटी बेटी को भी क्योंकि संभालना था और फिर मेरे साथ जो चीज़ें हैं सामान है इधर उधर करवाना हो, तो मैंने कहा चलो इसकी भी हेल्प हो जाएगी। तो मैंने उसको छुट्टी करवा ली और हम लोगों ने जो सेंटर वाला कमरा था ना पहले उसको चूना करना शुरू कर दिया। लेकिन हम लोगों ने इतनी ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं बनाई। शूट करते करते हमें पता था कि टाइम ज़्यादा लग जाएगा, हमें काम हमारा कंप्लीट नहीं होगा। तो इसलिए फिर मैंने पहले दिन जो था ना सेंटर वाला कमरा कंप्लीट किया और अपना जो है सहन वाला वॉशरूम जो है उसको मैंने मगरिब के टाइम जाके कंप्लीट किया। तब तक ये है कि बच्चे भी घर आ तो चुके थे, मुझे इतनी टेंशन नहीं थी कि चलो छोटी बेटी को जो है ना वो संभाल लेंगे। लेकिन ये है कि जैसे ही शाम होने लग जाती है तो बच्ची छोटी जो है वो उस वक्त बड़े बच्चों के पास भी जो है ना वो रोती है, परेशान करती है। तो फिर इसलिए मेरे भी दिल था कि जल्दी जल्दी काम कंप्लीट हो, फिर मैं अपनी छोटी बेटी को भी टाइम दूं और मेरे हस्बैंड के आने से पहले पहले हम घर भी यानी वो दोबारा से सेट कर लें। तो इसलिए मैंने छोटे छोटे क्लिप्स जो है ना तो वो ही डेली के जो है ना वो रिकॉर्ड किए। तो पहले दिन हम लोगों ने वो कमरा किया, फिर दूसरे दिन मैंने अपने बेटे को छुट्टी करवाई थी उसने, क्योंकि दूसरे कमरे का सामान बहुत ज़्यादा था, अलमारी वगैरह आगे करनी थी। तो बेटी का यानी सामान निकलवाना था अपने बेटे से कह के, क्योंकि सामान हम ऐसे आगे कर नहीं सकते थे। तो इसलिए हमें उस दिन ज़्यादा टाइम लगा, हमें 11-12 तो वैसे ही बज गए थे यानी दीवारों को झाड़ते हुए, सामान को आगे करते हुए। कुछ सामान हमने बरामदे में कर लिया था खींच के। तो दूसरे दिन में हम लोगों ने एक कमरा बड़ी मुश्किल से जो है ना वो सेट किया यानी मुकम्मल किया। रात हो गई थी, हमें उस दिन भी इशा का टाइम हो गया था। ईशा का टाइम इसलिए भी हो गया क्योंकि हमें उस दिन दूसरे कमरे में ज़्यादा टाइम लगा, सामान भी ज़्यादा था उस कमरे में। फिर ये है कि दीवारें भी उस कमरे की हद से ज़्यादा ख़राब हुई थी। अंगीठी वाली जगह जो है बर्तन जहाँ पे हम लोग रखते हैं अंगीठी पे, तो वहाँ पे हम लोगों ने 3 कोट किए। फिर भी जो शक्ल थी ना दीवार की उसमें कोई ख़ास चेंजिंग नहीं आई। बाज़ दीवारें ऐसी थी जहाँ पे हमें 3-3 4-4 दफ़ा कोट किया, फिर जाके उनकी शक्ल थोड़ी देखने वाली हुई। और कुछ दीवारें ऐसी थी जहाँ पे डबल कोट करने से ही वो इतनी निखर के प्यारी लग रही थी। और इस तरह करके मैंने जो है ना दूसरे दिन जो है मैंने अपने बेटे की मदद से जो है ना सारा जो कमरा है वो कंप्लीट किया। लेकिन आज के दिन थोड़ी परेशान इसलिए हूँ
کہ پہلے دن ہم لوگوں نے کمرہ بھی کر لیا تھا، واش روم بھی کر لیا تھا، اور آج دوسرے دن جو ہے بڑی مشکل سے ایک کمرہ ہم لوگوں نے فائنل کیا. اور پھر میں نے سوچا تھا کہ میں جیسے جیسے کمروں کو یعنی چونا کرتی جاؤں گی، ساتھ ساتھ میں سیٹنگ مکمل کرتی جاؤں گی، وہ ایسا نہیں ہو پا رہا. وہ اس لیے کہ میں چونا کرتے کرتے ہی تھک جاتی ہوں، پھر چونا کرتے ہوئے اندر سے مجھے رکنا بھی پڑتا ہے. میری چھوٹی بیٹی جو ہے وہ ظاہری بات ہے بچوں کی بھی ذمہ داری ہوتی ہے، ان کو بھوک بھی لگتی ہے، انہیں پشی بھی کرنا ہوتا ہے. یعنی آپ سمجھتے ہیں کہ چھوٹے بچے کی اپنی ایک ذمہ داری ہوتی ہے جس کی وجہ سے رکنا پڑتا ہے. بڑے بچے چاہے جتنا بھی سنبھال لیں لیکن پھر بھی وہ کہیں کہیں وہ ہوتے ہیں کہ وہ ہاتھ کھڑا کر دیتے ہیں کہ جی یہ کام ہم سے نہیں ہوتا. تو پھر اس لیے پھر مجھے رکنا بھی پڑتا تھا، اس لیے کام جو ہے نا ہمارا تھوڑا لیٹ ہوتا جا رہا ہے. تو اس لیے مغرب سے کا ٹائم بھی ہونے والا ہوا تھا، اور میں نے بس چونا جو ہے نا وہ یعنی دیواروں کے جو نیچے بارڈر تھا وہ لگانے میں مصروف تھی. اور میں نے سوچا چلو آج کے دن یہ کمرہ فائنل ہو گیا، اتنا ہی کافی ہے. اور سچ کہوں تو میں آج پہلے دن کی نسبت آج تھوڑی سیٹسفائیڈ تھی کہ چلو ہمارا دوسرا کمرہ جس کی مجھے سب سے زیادہ ٹینشن تھی نا وہ فائنل ہونے والا ہے. تو اور کچھ یہ ہے کہ جب بندہ کام سٹارٹ کرتا ہے نا تھوڑا سا گھبرا رہا ہوتا ہے، جب کام سٹارٹ ہو جاتا ہے اور کام کرنا شروع ہو جاتا ہے تو انسان میں ہمت ہو جاتی ہے کہ اچھا اگر یہ نبٹ گئے ہیں نا تو دوسرے بھی کام ہم لوگ آہستہ آہستہ نپٹا لیں گے. اور میں خوش بھی ہو رہی تھی اس چیز کو لے کے کہ چلو ہمارے آہستہ آہستہ میں نے کر کے کمرے جو ہے نا وہ ہم لوگوں نے کر لینے ہیں. میرے بچے جو ہیں وہ میری ہیلپ کر رہے ہیں باقاعدہ. اور سب سے زیادہ جو آپ کو جیسے بتایا کہ مجھے اسی کمرے کی سب سے زیادہ ٹینشن تھی جس میں ہم لوگوں نے انگیٹھی پہ جو برتن لٹکانے ہوتے ہیں، کیونکہ اس کی دیواریں سب سے زیادہ گندی ہوئی تھی. اور جب اس میں سامان بھی کافی زیادہ ہے، جب ہم لوگ سٹارٹ کر رہے تھے تو ایسے جیسے ہمت ہی ختم ہو گئی ہو کہ اتنا سامان ہم پہلے کیسے اس کو مینیج کریں گے. لیکن اللہ زندگی کرے بچوں کی انہوں نے ہیلپ کر کے تو پھر میں اتنی ہیلپ کر دی یعنی کہ ہم لوگوں نے اس کو نا فائنل کر ہی لیا. سوری میں پرچھتی کی بجائے انگیٹھی لفظ یوز کرتے جا رہی ہوں، میرے دماغ میں بس انگیٹھی چلا آ رہا تھا، اس لیے میں نے پرچھتی کو انگیٹھی کا اصل میں جہاں پہ برتن لٹکاتے ہیں نا ہم اس کو پرچھتی بھی کہتے ہیں، وہ میں بس بھول کے انگیٹھی کہتے ہی جا رہی ہوں. لیکن جب سیڑھی پہ چڑھتی تھی نا اس وقت تھوڑی سی گھبراہٹ ہوتی تھی کیونکہ سیڑھی کا جو ہے ایک پاؤں جو ہے نا وہ تھوڑا سا چھوٹا تھا، وہ کہیں 2-3 دفعہ گری ہے تو اس میں کوئی یعنی ڈیفیکٹ پڑ گیا. پہلے وہ زمین پہ رکھتے تھے نا تو وہ یعنی ہلتی نہیں تھی، لیکن جب سے وہ 2-3 دفعہ گری ہے نا کہیں یعنی ابو وغیرہ کے گھر میں کوئی کام ہوتے ہوئے تو وہ اس میں کوئی ڈیفیکٹ سا پڑ گیا تھا. تو اب اس کا ایک پاؤں جو تھا نا وہ اونچا نیچا ہو گیا تھا، یعنی ایک جو سیڑھی کے ایک طرف جو ہے نا ہمیں پاؤں کے نیچے کچھ نہ کچھ لکڑی جو ہے نا رکھنی پڑتی تھی، کیونکہ مجھے بھی یہ ڈر تھا کہ کہیں یہ نہ اوپر میں کھڑی یعنی سیڑھی کے اوپر چڑھی ہوئی خود گر جاؤں. تو کیونکہ ایک دیوار جو تھی نا وہ ہمیں بہت زیادہ تنگ کر رہی تھی دوسرے کمرے کی، اس پہ ہم لوگوں نے 3-4 کوٹ کیے پھر جا کے اس کی جو تھوڑی سی شکل جو ہے نا وہ نکلی، مطلب دیکھنے کے قابل ہوئی. تو وہ سب سے زیادہ جو ہے نا رف ہوئی پڑی تھی. کہیں وہ جب شروع میں مکان بنائے تھے نا تو ہمارے اس وقت پچھلے جو میں ہمسائے ہیں انہوں نے کہیں دھیان نہیں کیا، وہ بارش کا پانی جو ہے نا ہماری دیوار کے جو ہے نیوں میں چلا گیا جس کی وجہ سے نا ایک تو اس میں دراڑیں آ گئی اور دوسرا وہ سیم زدہ سا ہو گیا. تو اس کی وجہ سے دیواریں جو ہے نا وہ اکثر خراب سی ہو جاتی ہوتی ہیں. چلیں جی آج کے ولاگ میں اتنا کافی ہے جو میں نے آپ سے شیئر کر دیا. نیکسٹ ولاگ تک اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے اور میری ویڈیو کو لائک کمنٹ اینڈ شیئر لازماً کیا کریں اور پورا واچ بھی کیا کریں، پلیز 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 یہ ریکویسٹ ہے آپ سے.